अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। सॉरी, वो कुछ दो चीज़ें हो रही हैं जो आपको मैंने बताया था कि यूएस जाने का भी प्रोग्राम बन रहा है, वहाँ पर भी उसकी भी तैयारी है, यहाँ के भी कामों को समेटने की कोशिश कर रहे हैं। बट एट द सेम टाइम आपसे वादा भी किया था कि इसको कंसिस्टेंट रखना है इसको, ताकि अच्छी तरीके से आप लोगों तक बात पहुँचे। तो आज जो अगेन बिज़नेस के बारे में बात किसी वजह से रुकी हुई है, और उसकी वजह यही है कि अभी जो हम लास्ट जो वीडियो बनाई थी वो बनाई थी इमिग्रेशन के बारे में, यूएस इमिग्रेशन के बारे में, नॉट एनी अदर कंट्री। राइट नाउ वी वर टॉकिंग अबाउट यूएस, बट लेकिन यूएस के बारे में जो मैंने चीज़ें आपको बताई, तो बहुत से लोगों ने ये भी सवाल किया कि सर आपने तो बड़ा आसानी से बता दिया, जैसे लाइक नथिंग इज़ हैपनिंग, ऐसे ही हो जाएगा, सब ठीक है। तो वो ज़रा उसको और अच्छी तरह एक्सप्लेन करें, इसको और स्ट्रीमलाइन करें, और ज़रा हमें ज़रा समझाइए कि क्या क्या चीज़ें, क्या क्या स्टेजेस हैं, उनको ज़रा दोबारा से रिवाइंड करें। तो उसको रिवाइंड करके उसको प्रॉपर तरीके से ज़रा एक्सप्लेन करिए। और पहले आपने बहुत इजी गो में किया, अब एक एक सेगमेंट को लेके ज़रा जल्दी से बता दें। तो हम भी ज़रा इसको कोशिश करते हैं कि आज इसको वाइंड अप कर लें इमिग्रेशन को, बिकॉज आई हैव अ वेरी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स टू डिस्कस इज सोलर, गोड सोलर। मैं चाहता हूँ उसके बारे में, बिज़नेस के बारे में लोगों को बताया जाए। बिज़नेस भी है और आपकी सेविंग भी है, और किस तरीके से आप बिज़नेस ना करें, अपनी सेविंग करें, वो बहुत इंपॉर्टेंट है उसमें। तो उसके बारे में भी बातचीत करनी है। तो बहरहाल अब पहले तो अपने इस आज के सेगमेंट के को ज़रा फर्दर एलैबोरेट करके इसको अच्छे तरीके से ज़रा आप लोग को समझा दें। लुक एट दिस इज हाउ वी स्टार्टेड। यूएस इमिग्रेशन उन्हीं लोगों को मिलती है जो क्वालिफाई करते हैं। मैं उन्हीं लोगों की बात कर रहा हूँ जो क्वालिफाई कर सकते हैं, जिनकी एबिलिटी है या कैपेबिलिटीज़ हैं कि वो उसको क्वालिफाई कर सकते हैं। पहले पहले तो सीधा सीधा है, जो स्पाउसेस होते हैं, जैसे हस्बैंड वाइफ, फादर मदर चिल्ड्रन, ये स्पाउसेस जो हैं और सिबलिंग्स, ये आपस में एक दूसरे को इमिग्रेशन दिला सकते हैं। इट्स वेरी दैट्स ए नंबर वन प्रायोरिटी। आपकी शादी हुई है तो आप अपनी वाइफ को बुला सकते हैं। अगर आप आपके वालिदैन को आपने बुलाना है तो दैट इज़ योर सेकंड प्रायोरिटी। थर्ड प्रायोरिटी है बच्चों के बाद। तो ये सारा सिस्टम है जिसको हम आज एक्सप्लेन करते हैं आपको। तो यूएस इमिग्रेशन उन्हीं लोगों को मिलती है जो क्वालिफाई। आप जब थोड़ी देर के लिए असूम कर लें कि आपका कोई रिश्तेदार, आपका भाई, आपके वालिद या आपके हस्बैंड, कोई भी जो है जो एलिजिबल ऑलरेडी हैं, इस पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे। अब उनको एलिजिबल कैसे करना है वो फिर बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। यहाँ से लेते हैं कि जो इनके पेरेंट्स ऑलरेडी या उनके स्पाउसेस या सिबलिंग क्वालिफाई करते हैं, उनके फर्दर वो कैसे अपने फैमिली के लोगों को इमिग्रेशन दिला सकते हैं। तो इसमें सबसे बड़ी बात ये है, मैंने आपको बताया कि आप फॉर इंस्टेंस आपके फादर हैं, उनको वहाँ पर इमिग्रेशन किसी तरह से भी मिली है, फ़िलहाल उसको बाद में डिस्कस करते हैं। अब वो चाहें तो अपनी आपकी मदर को बुला सकते हैं, आप बच्चों को बुला सकते हैं। आप बच्चों में सिर्फ ये है कि जो 18 ईयर्स तक के जो बच्चे हैं उनको पहली प्रायोरिटी है, उसके बाद फिर दूसरे बच्चों की जो है प्रायोरिटी जो है वो चेंज हो जाती है, उस पर टाइम पीरियड ज़्यादा है। तो ये एक ऐसी चीज़ है जिसको आपको समझना होगा। मैंने हमेशा ये कहा है कि जो काम करें लीगल करें, कोई इलीगल काम नहीं। लोग कहते हैं कि जी पेपर मैरिज, ये वो, इस किस्म की जो टर्मिनोलॉजीज़ हैं, इट इज़ अ नो नो। बहुत सख्तियाँ हैं। हमारे बैक इन 60s एंड 70s और जब 80s में हम लोग वहाँ गए थे तो इट वाज अ डिफरेंट सिचुएशन, बट नाउ इट्स इंटायरली डिफरेंट, स्पेशली सितंबर 11 के बाद, 2001 के बाद जब ये सब कुछ हुआ, उसके बाद सारे मामलात ही चेंज हो गए। तो लिहाजा आप लोग को इसमें बहुत केयरफुल होना है, कोई लीगल एक्टिविटी में इन्वॉल्व नहीं होना, कोई गलत काम नहीं करना, कोई किसी तरह से किसी, ये जो एजेंट्स होते हैं ये आपको लालच देते हैं कि आपको इधर से उधर से डिफरेंट इलीगल वे से प्रोसेस करके पहुंचा देंगे थ्रू द मैक्सिको और कनाडा, ये वो सब गलत है। और अगर हो भी जाए तो बहुत डिफ़िकल्टीज़ है। विल डिस्कस दैट डाउन द लाइन। पहले तो ये बात कर लें, तो ये इमिग्रेशन जो है वो उन्हीं लोगों के लिए है जिनके पास यूएस सिटीजनशिप या ग्रीन कार्ड। ग्रीन कार्ड वो चीज़ होती है जो परमानेंट होता है, जिसमें आप रेजिडेंस बन जाते हैं वहाँ।
اب آپ ریزیڈنٹ جب ہو گئے تو اب اگر آپ ریزیڈنٹ ہیں تو آپ 3 سال کے بعد اگر آپ میرڈ ہیں اور نہیں تو 3 سے 5 سال کی کیٹیگریز ہوتی ہیں، 3 سے 5 سال میں آپ کوالیفائی کرتے ہیں سٹیزن شپ کے لیے. ونس یو آر سٹیزن دین یو اپلائی فار اٹ. یو کین اپلائی اٹ وین یو ہیو اے گرین کارڈ، لیکن اس میں ایشو یہ ہے کہ اس میں ٹائم پیریڈ زیادہ ہے، تو لہٰذا آپ 3 سال کا پیریڈ اس میں اپنا پورا کریں اور سٹیزن شپ لیں. سٹیزن شپ لینے کے بعد اپنے والدین کو بلائیں، اپنے ہسبینڈ یا وائف جو بھی جی ادھر اور ان کو بلائیں، اپنے بچوں کو بلائیں. یہ تو آپ کا کلوز نیٹ ریلیشن شپ ہو گیا امیگریشن کا. ڈو ناٹ لائک اے سیٹ گیٹ انوالو ود اینی لیگل ایکٹیویٹیز آف گیٹنگ میرڈ. ہاں جو پراپر طریقے سے آپ کر سکتے ہیں کہ آپ کے کوئی رشتہ دار ہیں وہاں پر، دے آر یو ایس سٹیزن، اور وہ آپ کو کی شادی کے سلسلے میں آپ کے جس طرح فیملیز میں شادیز ہوتی ہیں، ہمارے یہاں شادیاں ہوتی ہیں، اس میں آپ بالکل کوالیفائی کریں گے. پراپر طریقے سے کریے، رائٹ طریقے سے کریے. لیکن یہ جو ارینجمنٹس ہوتی ہیں، جو کانٹریکٹس ہوتے ہیں، ڈو ناٹ گیٹ انوالو. پلیز پلیز آئی ریکویسٹ یو، I warn you and adamantly I am against this کہ آپ اس قسم کی کوئی ایکٹیویٹی میں اپنے آپ کو شامل کریں. ٹھیک ہے، اب آ جائیے، یہ بھی کام ہو گیا. اب اور کون سی کیٹیگریز ہیں جس میں یو ایس ویزا یا فیسلٹیز یا امیگریشن یا کس طریقے سے اس کو لیٹر اسٹیجز میں حاصل کیا جا سکتا ہے یا جایا جا سکتا ہے یو ایس. اس میں پروفیشنل ویزا ہے وچ از ویری ایکسکلوسیو. وہ انہی لوگوں کو ہوتی ہے جو ہائیلی پروفیشنل ہیں، ہائیلی ڈاکٹرس بھی وہ جو کہ انہیں ایگزام وہاں سے دینا ہوتا ہے لیکن جو اسپیشلائز ہوں. اور اس کے علاوہ یہاں پر وہ سائنٹسٹ ہوں یا آئی ٹی میں آج کے اے آئی کے جو اسپیشلسٹ ہیں ان کو وہاں پر اکوموڈیٹ کیا جاتا ہے. دیٹ از اے ویری ایزی وے ٹو گیٹ دا ویزا. دی ادر وے ینگسٹرس کے لیے میں یہ کہوں گا، ان کے لیے جو سب سے بہترین اور سب سے آسان اور سب سے ہر چیز آسان تو اپنی جگہ پہ، لیکن ہر ایک چیز کی وہ ہے یو ہیو ٹو کوالیفائی اٹ، وہ ہے کہ آپ کس طریقے سے حاصل کر سکتے ہیں اسٹوڈنٹ ویزا. اگر آپ کوالیفائی کریں، اپنی گریجویشن کمپلیٹ کریں، اس کے بعد آپ یونیورسٹیز میں اپلائی، اسٹیٹ یونیورسٹیز میں اپلائی کریں. اپنے گریڈس کے حساب سے آپ جس طرح وہاں مختلف سرچ کریں گوگلس پہ جا کے کون سی یونیورسٹی آپ کے سبجیکٹس اور آپ کے پروفیشن کے لیے کوالیفائی جس کو آپ کر سکتے ہیں اس کو اپلائی کریں. دیر از نو ریسٹرکشن. اب اس کے لیے اپلائی کریں. اس کی پھر یہاں پر ریکوائرمنٹ ہے یو ایس کاؤنسلیٹ میں آپ کو جا کے اپنا ٹوفل ہوتا تھا ہمارے ٹائم میں، اب دوسرے ٹیسٹ وغیرہ وہ لیتے ہیں، وہ کریں، انٹرویو کریں. ساتھ ہی ساتھ یو نیڈ سم ون ہو کڈ گیو یو فائنینشیل گارنٹیز. فائنینشیل گارنٹیز کے بعد نہیں ہو سکتا. آپ کے ماں باپ کے پاس اتنے پیسے ہونے چاہیے جو کہ وہ آپ کو افورڈ کر سکیں، آپ کی وہاں ریزیڈنس کو، جو آپ کے رہنے سہنے کو افورڈ کر سکیں، آپ کی فیسز کو افورڈ کر سکیں. تو پھر تو پاسبل ہے. جب آپ اسٹوڈنٹ کو ویزا مل جائے، آپ چلے جائیں، تو کالج کی طرف سے اسپیشل پرمیشن ہوتی ہے فار سرٹن آورز. آئی تھنک اباؤٹ انڈر 20 آورس آپ کام بھی کر سکتے ہیں. وہ ایک اسٹوڈنٹ ویزا ہوتا ہے. اسٹوڈنٹ ویزا کو کوالیفائی کرنے کے لیے آپ کو گریجویٹ ہونا پڑتا ہے اور آپ کو اپلائی کرنا پڑتا ہے. اپلائی کرنے کے بعد یو ایس کاؤنسلیٹ سے کوالیفیکیشن کرنے کے بعد آپ کے پاس آپ کے والد یا آپ کے پاس والد نہیں تو کوئی بھی فائنینشیل گارنٹی دینے کے لیے ہو جو کہ آپ کو آپ کی فیس اور آپ کے رہنے سہنے کے خرچہ برداشت کر سکتا ہے اس 3-4 سال کے جو کورسز 4 سال کے آپ کے اس میں، تو پھر تو یہ پاسبل ہے. نہیں تو وہ بھی اور ادروائز اسکالرشپس ہوتی ہیں، اسکالرشپس ملتی ہیں، وہ بہت ہائیلی پروفیشنلز، وہ ان کو آپ کو اسی طریقے سے اپلائی کرنا ہے. بٹ یونیورسٹی ول ڈیسائڈ دیٹ اکارڈنگ ٹو یور جو آپ کے مارکس ہیں ان کے حساب سے ان کو جو ہے پھر وہ اکاموڈیٹ کرتے ہیں. پروفیشنل ویزے کے بارے میں نے آپ کو بتا دیا، اسٹوڈنٹ ویزا کے بارے میں بتا دیا. میڈیکل ویزا ہوتا ہے، میڈیکل ویزا جن کی کوئی لت سے کوئی بہت ایسی سیریس سچویشن ہے، ہیلتھ سچویشن ہے، بٹ دے آر فائنینشلی ویل آف، اور وہ وہاں پر کرانا چاہتے ہیں تو وہ اگر کورسپونڈنٹ کریں ان ہاسپٹلز اور ان ڈاکٹرس سے اور ان کی طرف سے لیٹرز اور ساری چیزیں ریکمنڈیشنز مانگیں، تو پھر جا کے آپ پراپر طریقے سے جائیے کہ یو ایس کاؤنسلیٹ انٹرویو میں وہ دکھائیں آپ اپنا، اور اپنی یہاں پر اگین یو ہیو ٹو شو نمبر 1 تھنگ از آپ کی فائنینشیل گارنٹیز ہونا ضروری ہے. آپ کے پاس اتنی سچویشن ہونی چاہیے کہ آپ وہاں جا کے کس طریقے سے افورڈ کریں گے وہاں کا رہنا سہنا، اور علاج ہے تو علاج کے سلسلہ کس طریقے سے، جو کہ وچ از اے کوائٹ ایکسپینسو پروسیس. لیکن بہرحال ایک یہ بھی ایک وہ ویزا ہے جو کہ دیا جاتا ہے
प्रोफेशनल वीज़ा हो गया, फिर मैंने आपको बताया स्टूडेंट वीज़ा के बारे में बता दिया. देन देयर इज़ अ लॉट ऑफ पीपल, not lot, but there's some people who applied for political asylum. It's not my department. I would not recommend you because उसकी बहुत restrictions हैं. अब तो वैसे वो भी possible नहीं रहा. अफगानिस को आजकल ज़रूर मिला था पिछले उसमें दौर में, लेकिन it's not an easy thing. वो बहुत उसमें डिफ़िकल्टीज़ हैं, वो बहुत स्क्रीनिंग है, लेकिन वो उसकी रिस्ट्रिक्शन भी इतनी है कि वंस यू अप्लाई फॉर इट फिर आप रिस्ट्रिक्ट हो जाते हैं वहाँ पर. उससे ना आपको ग्रीन कार्ड मिलता है, सिटीजनशिप मिलती है, बहरहाल आपको काम करने की फैसिलिटी ज़रूर मिल जाती है उसमें, लेकिन वो इतना लंबा वो इतना ईजी नहीं, और उसमें ये आने जाने की फैसिलिटी नहीं है. वंस यू आर गॉन यू आर गॉन, यू आर देयर, ऐसा है उसका. तो वो भी एक वीज़ा की पोजीशन है. अब जो आ जाते हैं कि कौन सी चीज़ है जिसको हमें हम ज़्यादा एम्फसाइज करना है, वी नेक्स्ट 5 minutes we could discuss that, and that's all we could do. This is called tourist visa or business visa, B1 B2 visa. These are the visas. Again, फाइनेंशियल गाइड, अगर आपका बिज़नेस के लिए वहाँ जाते हैं, किसी बिज़नेस कॉरेस्पॉन्डेंट हो, आप किसी बिज़नेस इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करना चाहते हैं, ट्रेडिंग का काम करना चाहते हैं, आप वहाँ बिज़नेस करना चाहते हैं, यहाँ बिज़नेस करना चाहते हैं, दैट इज़ समथिंग यू हैव टू हैव. अगेन वही फाइनेंशियल आपकी बैकिंग हो, गारंटीज़ हों, बैंक स्टेटमेंट्स हों, आपकी अपनी यहाँ पर एसेट्स हों, तो यू कैन डू अप्लाई फॉर इट. एंड वो उन लोगों को भी टूरिस्ट वीज़ा भी मिलता है और बिज़नेस वीज़ा भी मिलता है अकॉर्डिंगली, जो भी आपने अप्लाई किया हुआ है. अब क्या है, आप चाहते हैं कि साहब मैं यहाँ से तो जाऊँ अभी, क्योंकि इमिग्रेशन तो मैं ले नहीं सकता हूँ, मैं आपको एक तरीका बताता हूँ जो कि लीगल है. आप बिज़नेस वीज़ा अप्लाई करें या टूरिस्ट वीज़ा अप्लाई करें, जाके वहाँ पर आप एक चीज़ कर सकते हैं, वो यू हैव टू डू इट आफ्टर स्टेइंग देयर फॉर सर्टन टाइम. और वहाँ पर आपको होमवर्क करना होता है, वहाँ पर आपको लॉयर हायर करना होगा, अकाउंटेंट हायर करना होगा, और साथ ही साथ आपके पास बिज़नेस प्लान होना चाहिए कि जी मैं यहाँ पर कोई बिज़नेस करना चाहता हूँ. अगर आप बिज़नेस करना चाहते हैं, यू हैव टू शो अगेन द फाइनेंशियल गारंटीज़ कि मैं इतने पैसे मैं लेके आया हूँ अपने मुल्क से, इतने पैसे मैं ला सकता हूँ, इतने पैसे मैं ट्रांसफ़र करूँगा, और एक पूरा बिज़नेस प्लान होगा कि जी मैं ये बिज़नेस यहाँ पर करना चाहता हूँ इस कम्युनिटी में, और इस कम्युनिटी में जॉब की प्रोवाइड करूँगा लोगों को, वो हेल्प होगी, टैक्स पे करूँगा, इट्स टैक्स पेड बिज़नेस होगा, एंड इट वुड हेल्प द इकॉनमी एंड इट हेल्प्स द कम्युनिटी. तो वो एक प्रॉपर प्रोसीजर है. उसके लिए वो काम अकेले नहीं हो सकता. मैंने आपको पहले बताया था कि जब मैंने अपने काम कराए थे सारे ख़ुद किए थे, लेकिन ये जो ई वीज़ा कहलाता है, बिज़नेस ई वीज़ा, ये you want to E2 गालिबन is this visa is a business visa. Now this visa you could get it only when you landed there. You जाके अपने आप को स्टेबलाइज करें वहाँ पर जाके सारे मामला. और उसका बेस्ट तरीका ये है, लीगल तरीका, कि आपको लीगल रहना, इलीगल नहीं रहना. आपके पास वो टेन्योर जैसे 3 महीने 6 महीने की जो एक्सटेंशन ये होती हैं वो आपके पास हैं, चाहे वो टूरिस्ट या बिज़नेस के में. उसमें आप वहाँ पर जाके आप बैंक की फैसिलिटीज़ से काम करें, वहाँ पर सोशल सिक्योरिटीज़ को कांटेक्ट करें, वो सारी चीज़ें वो आपके लॉयर ये सारा काम कराएंगे. अकाउंटेंट विल सेट अप अ बिज़नेस प्लान फॉर यू. वो बिज़नेस प्लान अकाउंटेंट और लॉयर के ज़रिए, अच्छा ये कोई इतने लंबे खर्चे नहीं हैं, बट दीज आर द थिंग्स यू हैव टू डू इट. ये करना पड़ेगा इन ऑर्डर टू गेट दैट. फिर आप अप्लाई कर सकते हो. अच्छा, जब E2 वीज़ा के लिए आपने अप्लाई किया, तो द कन्वर्जन, ड्यूरिंग दिस कन्वर्जन टाइम यू कैन नॉट गो बैक. ये मैं आपको बता दूँ, तो आपको उस अरसे में रहना होता है. वो 1-2-3 साल का अरसा है, समझ लें. वो एक किस्म की रिक्वायरमेंट है कि उसमें एक है कि भाई आप इतने अरसे रहेंगे, तो फिर उसके बाद फिर और ज़रिए बनते हैं. एंड देन फ्रॉम देयर ऑन, वंस योर बिजनेस इज फ्लरिशिंग, अल्लाह करे और अल्लाह ताला आपको इतनी इस्तेदाद दे कि आप अपने आप को अच्छा स्टेबल करें, नाउ इज़ द टाइम दैट यू कैन अप्लाई फॉर द इमिग्रेशन. और वो ग्रीन कार्ड के लिए आप अप्लाई कर सकते हो. वो सारी जो चीज़ें हैं, दे आर डाउन द लाइन. यू आर टॉकिंग अबाउट फ्रॉम 3 to 5 years. आप बिज़नेस कर रहे हैं, आपने टैक्स रिटर्न्स किए, आपके अच्छे हालात हैं, आपने घर भी ले लिया, आपने गाड़ी भी ले ली, आपका क्रेडिट भी हो गया, आपका अकाउंट भी खुल गया. ये सारी चीज़ें जब हो जाएंगी, once you establish everything, then it is possible that you could apply for the green card.
وہ ایک پہلا پروسیس ہے. اس کے بھی سٹیزنشپ نہیں، اس میں بھی آپ کو ریزیڈنس اپلائی کرنی ہوتی ہے. تو یہ ہے پوزیشن. اس چیز کو آپ سمجھ لیں. میں نے اس بلاگ کو اسی لیے آپ کو ایک ایکسپلینیٹری طور پہ ساری چیزیں دوبارہ سے دہرا دی ہیں. یہی ساری چیزیں ہیں، اور باقی ساری چیزیں جو ہے ان کی فارمیلٹیز بھی میں نے آپ کو بتا دیا. لیکن بیسک سب کی یہی ہے، یو ہیو ٹو ہیو اے فائنینشیل گارنٹیز فرام یور پیرنٹس, from your spouses or siblings, or from anyone who could support you and who could write financial guarantees for you and give those paperwork and all these things. اور وہ جو بھی ان کی پیمنٹس ہیں وہ دکھائیں آپ امریکن کاؤنسلیٹ میں. دین اٹ کڈ ورک. تو ایسا نہیں ہے کہ جناب بالکل ریسٹرکشن ہے. یس دے آر ریسٹرکٹیڈ. یس پیپل آر گوئنگ. یس پیپل آر traveling from Pakistan also and all over the world too, from all over the world too. But the most important thing, ہمیں اپنے پاکستان کی بات کرنی ہے تو ویزاز آر دیئر، لیکن ان کی فارمیلٹیز ہیں. ان کے پروفیشنل ویزاز ہیں، ان کی اپنی فارمیلٹیز ہیں، وہ اپنی جگہ پہ. پولیٹیکل اسائلم بھی اپنی جگہ پہ ہے، اسٹوڈنٹ ویزا بھی ہے اپنی جگہ پہ، میڈیکل ویزا بھی ہے، ٹورسٹ ویزا بھی ہے، بزنس ویزا بھی ہے. مائی بیسٹ بیٹ از فار سم ون ہو ریئلی وانٹس ٹو سیٹل دیئر، اپنے بچوں کے فیوچر کے لیے، اور دے ہیو سم سالڈ بیکنگ. تو واٹ دے کوڈ ڈو کہ اپنا اپلائی کریں یہاں پر پہلے پراپر طریقے سے، پراپر ڈاکومنٹیشنس کے ساتھ، سب چیزوں کے ساتھ. جب اپلائی کریں پھر وہاں جا کے اسٹیج 2 میں بزنس E2 ویزا کے لیے اپنے آپ کو تیاری کریں. اور اس کے لیے کچھ ٹائم پیریڈ ریکوائر ہوتا ہے، اور اس کی فارمیلٹیز یور لائر اینڈ یور اکاؤنٹنٹ ول ہیلپ یو. اور اینی ون ہو وانٹس ٹو ہیلپ ان دس، مجھ سے ڈائریکٹ کانٹیکٹ کریں. آئی ڈونٹ وانٹ اینی تھنگ. میں آپ سے کوئی چیز نہیں دینا چاہتا. میں آپ کو اسسٹ کر سکتا ہوں، گائیڈ کر سکتا ہوں. آپ مجھے کامنٹ سے بتا دیں، آپ مجھے کویشچن لکھ کے بھیج دیں، میں اس کا جواب دے دوں گا آپ کو. مجھے فون بھی کر سکتے ہیں، مجھے ڈائریکٹلی اس پہ کامنٹس بھی کر سکتے ہیں. اور ہاں، ساتھ جاتے جاتے پلیز اس پروگرام کا بھی ٹیک کیئر کریں. اس کی میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ لوگ لائک تو کر رہے ہیں، بٹ لائک کے ساتھ ساتھ اس کو سبسکرائب بھی کرنا ہے اور اس کو ویو بھی کر رہے ہیں آپ. لیکن پلیز 3 چیزیں ہوتی ہیں اس میں، آپ دیکھیں. دیکھنے کے بعد جیسے آپ نے لائک کیا، سبسکرائب کیا، اور کوشش کریں اس کو فارورڈ کریں اپنے میڈیا میں، اپنے سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم پہ، تاکہ اس کو زیادہ سے زیادہ اس کو ہم آگے بڑھا سکیں. آئی تھینک یو اگین. انشاءاللہ بہت جلد میں آئی پرامس یو میں بہت سی اپڈیٹ بھی دوں گا، اور ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو سم تھنگ اباؤٹ سولر، ہاؤ ٹو گیٹ کمپلیٹلی سولر سسٹم کو کس طریقے سے حاصل کیا جا سکتا ہے، اس کے بارے میں بتاؤں گا، تاکہ آپ کی منتھلی سیونگ ہو سکے الیکٹرک بلس کے بارے میں. انشاءاللہ وہ سلسلہ جلد ہی شروع ہوگا. اینڈ وی ول گیٹ بیک ٹو یو. اس کو دیکھیں، اس کو لائک کریں، اس کو سبسکرائب کریں پلیز. وی نیڈ یور ہیلپ، تاکہ پروگرام کو ذرا اسٹرانگ کریں ذرا. ٹھیک ہے جی. اگین تھینک یو اگین. آل دا ویری بیسٹ. اللہ تعالیٰ خوش رکھے. اللہ تعالیٰ آپ لوگ کو ڈھیر سارے خوشیاں دے، اور ہم ان خوشیوں کو آپس میں تقسیم کر سکیں. آل دا ویری بیسٹ. خوش رہیے. اللہ حافظ.